दीन वाइब्स, दीन की आवाज। अब यहाँ एक नुक्ते की बात और सुन लीजिए, जरा तवज्जो फरमाइए। मैं बात अब बहुत ज्यादा लंबी नहीं करूंगा, क्योंकि जो मैंने आज बात आपकी खिदमत में पेश करनी थी वो मैंने तफसील सारी कर दी। अब इसको कंक्लूड करना बाकी है कि दिल में पैदा होता है कि 99 नाम अल्लाह ताला के थे, तो उसमें से रब के लफ्ज के साथ इतनी दुआएं क्यों मंगवाई गई भाई? उसकी एक खास वजह है। वजह समझ लीजिए कि बेटा अगर किसी वजह से अपनी मां का नाम लेके पुकारे ना, फर्ज करो उसकी मां का नाम है हाजरा और बेटा कहे हाजरा हाजरा, तो मां के दिल में वो मोहब्बत, वो तड़प नहीं पैदा होगी नाम लेने से। वही बेटा फकत अम्मी अम्मी का लफ्ज कह देना तो मां तड़प जाएगी। अम्मी के लफ्ज के साथ ममता का ताल्लुक है, पालने का ताल्लुक है। जिसने पाला होता है उसे दूसरों की निस्बत ज्यादा ताल्लुक होता है। देखें, बाप को भी औलाद से मोहब्बत होती है, मां को ज्यादा होती है निस्बतन, इसलिए कि मां ने पालने में ज्यादा किरदार अदा किया होता है। अगर कोई औरत अपनी औलाद नहीं, बहन का बच्चा लेके पाल ले तो उससे भी इसी तरह मोहब्बत हो जाती है जिस तरह अपने बच्चे से। क्या वजह? पालना होता है। तो असल चीज तो पालना हो गई ना। देखें, औरतों को आम तौर पर अल्लाह ताला ने दिल में नरमी दी, बच्चों के बारे में दिल के अंदर मोहब्बत दी। कोई भी बच्चा रोएगा ना और वहां कोई भी अजनबी औरत भी है ना तो उसका दिल फौरन मुतवज्जे होगा, बच्चा क्यों रो रहा है। लेकिन अपनी मां का मामला कोई और होता है। अगर मां बैठी है और दूसरे कमरे से वो अम्मी का लफ्ज सुनती है कि मेरा बेटे ने मुझे पुकारा, और उसको उसका कोई करीबी रोक दे कि आप नहीं बाहर जा सकती, तो वो मां क्या करेगी? खुश होगी, आंखों से आंसू फौरन आ जाएंगे। पता नहीं मेरे बेटे के साथ क्या हो रहा है, वो मुझे पुकार रहा है, क्यों नहीं मुझे जाने देते। तो जिस तरह मां अम्मी का लफ्ज सुन के तड़पती है, मांगता उसे कहती है, फौरन उसकी पुकार को पहुंचो। बिल्कुल इसी तरह परवरदिगार ने अपने अंबिया को यही लफ्ज सिखा दिया, तो मेरे बंदो तुम जब रब के लफ्ज के साथ दुआ मांगोगे, क्योंकि मैं पालने वाला हूं, मेरी खास रहमत, मेरी खास शफकत जोश में आएगी, तुम्हारे हाथ नीचे नहीं जाएंगे, मैं परवरदिगार पहले तुम्हारी मुरादें पूरी कर लूंगा। काश कि हम रब के लफ्ज की हकीकत को समझ सकते हैं। इसलिए जब मोमिन कहते हैं ना या रब, अल्लाह ताला मुतवज्जे होते हैं। हदीस पाक में आता है कि एक बंदा बुत परस्त था और कुदरतन उसने या रब कह दिया, अल्लाह ताला फौरन मुतवज्जे हुए। तो फरिश्तों ने कहा कि अल्लाह ये बंदा तो सारी उम्र कुफ्र शिर्क का मुर्तकिब होता रहा। फरमाया कि वो कुफ्र शिर्क का मुर्तकिब होकर अबूदियत से निकल गया था, मैं परवरदिगार उसकी रबूबियत से तो खारिज नहीं हुआ, अभी भी रब तो मैं ही हूं। तो अगर वो मुझे पुकारेगा तो मैं परवरदिगार तो उसकी दुआ पर आमीन कहूंगा। एक वाकया किताबों में लिखा है, एक आदमी बुत परस्त था, एक रात या सनम या सनम या सनम पुकारता रहा। कोई दुखी होगा, कोई परेशान होगा, नींद आ गई, ऊंघने की वजह से जबान से या सनम की बजाय या समद का लफ्ज निकल आया, या समद। अब समद अल्लाह ताला का नाम, तो जैसे ही अल्लाह का नाम निकला अल्लाह ताला मुतवज्जे हुए, लब्बैक या अब्दी, मेरे बंदे मुझसे क्या मांगता है, क्या मांगता है। फरिश्ते हैरान, अल्लाह ये बुत परस्त, ये बुतों को पूजता रहा और ऊंघ की वजह से आपका नाम निकला, आप फौरन मुतवज्जे हुए। रब्बे करीम ने फरमाया कि देखो वो सारी रात बुतों को पुकारता रहा, बुतों ने जवाब नहीं दिया, मेरा नाम उसकी जुबान से निकला, मैं भी जवाब ना देता, मुझ में और बुतों में क्या फर्क रह जाता। अल्लाह ताला हमारा रब है। हम ये यकीन दिल में उतार लें कि हम जब अल्लाह ताला को पुकारेंगे वो परवरदिगार जरूर हमारी पुकार को सुनेगा। कोई मां है दुनिया में ऐसी कि बच्चा पुकारे और वो जवाब ना दे, सुनती हो? मुमकिन नहीं।
ماں کے دل میں یہ مامتا کی نعمت یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کی ایک پریکٹیکل نشانی دنیا میں دکھا دی. اور لوگوں، اللہ کی رحمت کو تم نہیں سمجھ سکتے، وہ تمہاری سمجھ سے بلند والا ہے. لیکن جہاں تم سمجھ سکتے ہو، ہم تمہارے درمیان یہ ماں کا ایک رشتہ بنا دیتے ہیں. دیکھو، اگر تم ماں کے ساتھ کسی وقت جو ہے وہ برائی کا بھی معاملہ کر لو گے، وہ تمہارے بد سلوکی کو تمہاری نادانی سمجھ کر معاف کر دے گی. وہ تمہاری ماں ہے، تم ناراض کر لو گے، پھر اگر اس کی طرف آؤ گے تو ماں تمہیں فوراً سینے سے لگا لے گی. یہ ماں کی مامتا تمہارے لیے نمونہ ہے. اگر یہ مخلوق ہو کر اتنی معاف کرنے والی، اتنی محبت کرنے والی، اتنی جان دینے والی، اتنا بچے کی ضرورتوں کو پورا کرنے والی، اپنی ضرورتوں پر بچے کو مقدم کرنے والی ذات ہے، تو جو اصل رحمتوں کا صفت رکھنے والا رحیم و کریم پروردگار ہے، میرے بندو، جب تم اسے پکارو گے وہ پروردگار تمہاری دعاؤں کو کیوں نہیں قبول فرمائے گا؟ اس لیے رب کے لفظ کے ساتھ دعائیں سکھائیے. اس لیے جب ہم رب کے ساتھ دعا مانگ رہے ہوتے ہیں نا، تو ہمیں احساس ہونا چاہیے ہم کس پروردگار کو پکار رہے ہیں، کس ذات کو پکار رہے ہیں. اس لیے بندہ جب اپنے رب سے غفلت میں آ گیا، غافل ہو گیا، دور چلا گیا. اب جیسے بچہ ماں سے روٹھ جائے تو ماں کیا کہتی ہے؟ تو بیٹے اپنی اماں سے نہیں روٹھا کرتے، بیٹے ماما سے نہیں روٹھا کرتے، بیٹا کیوں مجھ سے روٹھے ہو؟ کتنے پیار سے ماں سمجھا رہی ہوتی ہے. بالکل اسی طرح جو لوگ اللہ کے در کو چھوڑ کر غفلت سے کہیں اور چلے گئے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. دیکھا اے انسان، تجھے تیرے کریم رب سے کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا؟ بچے کو ماں کہتی ہے بچے بیٹے ماما سے نہیں روٹھا کرتے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں او انسان، اپنے رب سے نہیں روٹھا کرتے، رب کے در کو چھوڑ کے ادھر ادھر نہیں جاتے. کیوں بھٹکتے پھرتے ہو؟ کیوں ٹھوکریں کھاتے پھرتے ہو؟ کیوں پریشانیوں کا شکار ہوئے پھرتے ہو؟ کیوں دنیا کے اندر ڈپریشن میں زندگی گزارتے ہو؟ ایک تمہارا رب ہے، تمہاری ہر ضرورت کا پورے کرنے والا. اگر تم پریشان ہو، کوئی ضرورت نہیں تمہیں گولیاں کھانے کی. رات کے آخری پہر میں اٹھ کے وضو کر لو، تہجد کے وقت 2 رکعت ادا کر کے اپنا دامن پھیلا کر مانگو گے، وہ پروردگار تمہارے دلوں کو سکون سے بھر دے گا، وہ پروردگار تمہاری ساری پریشانیوں کو دور کر دے گا. تو دیکھیے رب کے ایک لفظ میں کتنی وسعت ہے. اگر ہم اس ساری وسعت کو سامنے رکھ کر پھر اللہ کو رب کے لفظ سے پکاریں گے تو اللہ تعالیٰ کتنا جلدی مدد فرمائیں گے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سبق کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں دین و دنیا کی عزتیں عطا فرمائے.